वैसे भी अब काफ़ी दिन गुजर चुका था। अगर इन फौजियों ने सिग्नल दे दिया होता तो अब तक वहां पर इसराइली फौज की पूरी डेजर्ट फौज पहुंच चुकी होती। ट्रक का फ्रेम ही बाकी रह गया था, इंजन जल कर स्याह हो गया था और इसमें से अभी तक हल्का हल्का धुआं उठ रहा था। यहाँ गर्मी और तपश बढ़ गई थी। मैंने लकड़ी का छोटा क्रेट उठाकर कांधे पर रखा और अपने वाले रेत के टीले की तरफ बढ़ा। रास्ते में दोनों यहूदियों सिपाही की लाशें सहरा की तपती रेत पर इधर उधर पड़ी थी। अब मैंने इनकी जेबों की तलाशी ली। चमड़े के बटुओं में से कुल 50 इसराइली डॉलर मिले। च्युइंगम और शनाख्ती कार्ड मेरे किसी काम नहीं थे। इनकी राइफलें, मैगजीन पाउच भी मेरे लिए बेकार थे। जिस यहूदी की लाश मेरे टीले के ढलान पर पड़ी थी, इसकी तलाशी ली तो मजीद 15 डॉलर मिले। एक खत था जो इसकी माँ ने तहरीर किया था। मैंने इसे पढ़े बगैर ही लाश की जेब में ही रहने दिया। इस लाश पर भी चींटियाँ चढ़ गई थी। लकड़ी का क्रेट मैंने एक तरफ रख दिया। सूरज आहिस्ता आहिस्ता मगरिब की तरफ जा रहा था और रेत के टीले का साया अब मगरिब की तरफ से मशरिक की तरफ घुमाया था। मैं कमीज के बगैर था, सिर्फ अस्पताल वालों का धारीदार पाजामा ही पहना हुआ था। दूर रेत पर पड़ी लाशों में से एक लाश की पतलून और दूसरे की खाकी कमीज उतार कर पहनी, क्योंकि एक सिपाही की कमीज खून से लुथड़ी हुई थी और दूसरे की पतलून पर खून जम रहा था। एक के जूते मुझे पूरे आ गए। ये जूते अगरचे भारी थे लेकिन सहरा में चलने में बड़े काम आ सकते थे। पेट में गोश्त और ठंडा मशरूब गया तो अपने आप गनूदगी तारी होने लगी। सहरा में गर्म हवा चल रही थी लेकिन साए में कदरे सुकून था। एक ही डर था कि इन फौजियों की तलाशी में पीछे से कोई दूसरी कंपनी ना आ जाए। ये ख्याल मुझे परेशान करने लगा, मगर इतनी देर गुजर गई थी इन लोगों की तलाश में अभी तक कोई नहीं आया था। तहम इनके आने के इम्कान को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता था। सहरा में धूप ने आग से लगा रखी थी। इस दहकते हुए जहन्नम में चलने की हिम्मत नहीं हो रही थी। जहाँ ट्रक को आग लगी थी वहाँ मुझे दूरबीन कहीं नहीं मिली। शायद इसे वो फौजी अपने साथ ट्रक में ले गया था जो ट्रक के धमाके में ही जलकर राख हो गया था। तबीयत इस खतरे से परेशान हो गई कि अगर पीछे से कोई दूसरा ट्रक आ गया जिसमें यहूदी बैठे होंगे तो एक ऐसी मुसीबत नाजिल हो जाएगी जिसका मेरे पास कोई इलाज नहीं होगा और मैं इनसे अपने आप को न बचा सकूं। मेरी आंखों में जो थोड़ी देर पहले गनूदगी से छा रही थी वो गायब हो गई थी। मेरे सामने एक तवील सहरा था जिसमें धूप की वजह से भाप की लहरें उठती महसूस हो रही थी। पीछे देखा तो संगलाख टीले दूर तक तेज तपिश में वीरान वीरान नजर आए। आसमान पारे की तरह सूरज की तमाजत से कांप रहा था। दूर से किसी हेलीकॉप्टर या ट्रक वगैरह की आवाज़ भी नहीं आ रही थी। कभी ख्याल आता कि पीछे से कोई नहीं आएगा, सूरज ढलने तक इसी जगह पड़े रहना चाहिए। अगर एक बार तपते हुए आग बरसाते सहरा में चल पड़ा तो फिर जिंदा न बच सकूंगा। कभी ख्याल आता कि नहीं, यहाँ ठहरना खतरे से खाली नहीं, यहाँ से जितनी जल्दी हो सके निकल जाना चाहिए। मैंने कोका कोला किस्म के मशरूब के टिन के छोटे गोल डब्बों को जो तादाद में तेरा आदत थी खोखे में से निकाल कर बाहर रख लिया था। इसी कश्मकश में दोपहर ढल गई। मैंने मजीद 2 डब्बे पी लिए। अब मैंने चलने का इरादा बांध लिया क्योंकि धूप में वो पहले जैसी तमाज़त और शिद्दत बाकी नहीं रही थी। कोका कोला के 10 डब्बे मैंने कुछ पतलून और कमीज की जेबों में और कुछ को पतलून की पेटी में अड़स लिया। गोश्त के पार्चे भी रुमाल में लपेट कर साथ रख लिए। राइफल में पूरा मैगजीन भरा और खुदा का नाम लेकर सहरा में चलना शुरू कर दिया। मेरा रुख एक बार फिर जुनूब मशरिक की तरफ था क्योंकि मेरे हिसाब से यरूशलेम इसी तरफ वाक़ई हो सकता था। सूरज मगरिब में पथरीले टीलों के पीछे उतर रहा था। रेत के टीलों के साए लंबे हो रहे थे। फिजा में तपश कम हो गई थी। रेत खुश्क और भुरभुरी थी। भारी बूट रेत में धंस धंस जाते थे। मैं कदम कदम चल रहा था। सहराई रेत कहीं एकदम से किसी छोटे से नशीब में गिरने लगती और कहीं ऐसा गड़ा आ जाता जैसे वहाँ रेत के भवन हो। यहाँ बाकायदा कोई रास्ता नहीं था। सहरा में बड़ी अजीब अजीब शराब नजर आया करते थे। मैं इन शराबों की हकीकत से वाकिफ न था। जो लोग शराब से बाखबर नहीं होते वो इनकी फरेबकारियों का शिकार होकर अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं। धूप, गर्म हवा और रेत में मिले हुए चांदी के ज़र्रात की वजह से सहरा में कभी दूर दरिया नजर आते हैं, कभी दरख्तों के झुंड दिखाई देते हैं और कभी रेलगाड़ी दौड़ती नजर आती है तो कभी किसी शहर की उल्टी इमारतें दिखाई देती हैं। ये सब कुछ एक साइंसी असूल के तहत होता है जिस पर मैं इस वक्त बहस नहीं करूँगा। बहरहाल आपने भी किताबों में ऐसा पढ़ा होगा कि कोई भूला भटका शख्स सहरा में मारा मारा फिर रहा था कि अचानक इसे ज़रा फासले पर दरिया की लहरें उछलती नजर आई। वो इनकी तरफ दीवाना वार बढ़ने लगा और दरिया में इसी रफ्तार से आगे आगे भागता चला गया। दूसरी जंग अजीम में जब बिन गाजी के सहराओं में पंजाबी फौज जनरल रोहेल की फौज से बरसरे पैकार थी। इनमें से कई एक का कहना है कि हमारी कंपनी सहरा में एक जगह पहुंची तो हमने देखा कि दूर सहरा में एक बहरी जहाज गुजर रहा था।
हम में से कई सिपाही तो शशद रह गए और इन्हें भूत प्रेत का करिश्मा समझने लगे, लेकिन बाद में हमें बताया गया कि वहाँ से दूर समंदर में कोई जहाज़ सफ़र कर रहा था, जिसका अक्स समंदर की गर्म भाप के साथ साथ उठकर जब फिज़ा में ऊपर जाता है तो वहाँ से तिरछी किरणों के ज़रिए नज़दीकी सहरा में इसका उल्टा अक्स दिखाई देने लगता है। चूँकि जिस वक्त मैंने अपना सफ़र शुरू किया इस वक्त दिन ढलना शुरू हो गया था, इसलिए मुझे किसी किस्म का कोई सराब नज़र नहीं आ रहा था। अगरचे धूप में वो तमाज़त नहीं रही थी, ताहम मेरे ऊपर ऐसा बोझ लदा हुआ था कि मैं करीब एक फरलांग ही चला हूँगा कि पसीने में शराबूर हो गया और सांस चढ़ गया। मैं एक जगह सांस लेने को बैठ गया। मेरी जेबों में भरे हुए टिन मुझे तंग कर रहे थे, लेकिन इनमें मीठा पानी था जो सहरा में आबे हयात से भी बढ़कर था। मैं इन्हें नहीं फेंक सकता था। राइफल भी बेहद कारआमद थी। कुछ देर सुस्ताने के बाद फिर चल पड़ा। यूं ही चलते चलते सूरज मगरिब में गुरूब हो गया। सूरज के डूबते ही सहरा में अंधेरे की पतली सी धुंध उतर आई। इसकी वजह यह थी कि धूप की किरणों में जो रेत के जर्रे चमक कर रोशनी पैदा कर रहे थे वो एकदम ख़त्म हो गई थी। साथ ही रेत भी जो चंद लम्हे पहले छोटे छोटे अंगारों की तरह दहक रही थी अब ठंडी पड़ गई थी, जिसकी वजह से फ़िज़ा खनक होना शुरू हो गई थी। इससे मुझे बड़ी तसल्ली मिली। मैंने रेत पर अपना सफ़र जारी रखा। एक जगह जब प्यास ने बहुत तंग किया तो एक टिन खोला, 2 घूंट मशरूब के पिए और टिन जेब में रख लिया। जब आसमान पर सितारे नमूदार हुए तो मैं सहरा में काफ़ी दूर तक निकल आया था। रेत का वटीला जहाँ से मैंने अपने सफ़र का आगाज़ किया था दूर अंधेरे में कहीं गायब हो चुका था। एक पल के लिए ऐसा लगा जैसे मैं किसी समंदर में सफ़र कर रहा हूँ, ऐसा समंदर जो किसी करामत से एकदम से रेत बन गया है। चारों तरफ अंधेरे में सहरा की वुसअत हद्दे नज़र तक फैली हुई थी। मशरिक की तरफ एक बड़े से चमकते सितारे को मैंने अपना रहनुमा बना लिया और इसकी रहनुमाई में चलने लगा। खुदा जाने कितनी देर तक चलता रहा हूँगा कि थक गया। बूटों में फंसे हुए पाँव दर्द करने लगे। मैं ठंडी रेत पर बैठ गया। राइफल एक तरफ अपने पास ही रख दी। पाँव जूतों से निकाल कर, डब्बे भी जेबों से निकाल कर अपने पास ही रख लिए। ठंडी ठंडी रेत पर नंगे पाँव रखने से बड़ी फरहत मिली। यही रेत दिन में अंगारों की तरह दहकने लगी। मैं चल तो पड़ा था, मगर सहरा में ऐसे मुकाम पर आ गया था कि दिन के वक्त जब सूरज सवा नेज़े पर आएगा तो मेरा बुरा हाल होगा। मेरी यही कोशिश थी कि जितनी जल्दी हो सके रातों रात इन रेत के टीलों के पास पहुंच जाऊं, जिनके कोहान दूर अंधेरे में नज़र आ रहे थे। इसी ख्याल से मैंने ज़्यादा देर रुकना मुनासिब न समझा और चंद लम्हे आराम करने के बाद साजो सामान उठाकर दोबारा अपनी मंजिल की तरफ चल पड़ा। जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ, सहरा में रात को सफ़र करना आसान होता है। आसान इन मायनों में कि सहरा में अंधेरा इतना घना नहीं होता कि हमें हाथ को हाथ सुझाई न दी। सितारों की रोशनी में सहरा के जर्रे हल्की हल्की लो देने लगते हैं, जो तारीकी को रोशनी की एक धीमी सी धुंध में बदल देते हैं। फ़िज़ा की खनकी और ठंडी रेत पर चलने से मुझे कोई दुश्वारी पेश नहीं आ रही थी। मुसीबत यह थी कि मुझे महसूस हो रहा था जैसे जैसे मैं आगे बढ़ रहा हूँ दूर नज़र आते रेत के टीलों का उभार भी पीछे हटता जा रहा है। ये मेरा वहम था या हकीकत, मुझे कुछ मालूम नहीं था, लेकिन रेत के टीले इतने ही फासले पर मालूम हो रहे थे। ये फासला जैसे कम नहीं हो रहा था। मैं कदम कदम आगे बढ़ता चला जा रहा था। मेरा ख्याल है कि आधी रात तक मैं यूं ही चलता रहा। किसी जगह पल भर के लिए दम लेने को रुक जाता और फिर चल पड़ता। अब महसूस हुआ कि रेत के टीले बड़े हो गए, इनका हुजूम बढ़ रहा है, वो करीब आ रहे हैं। मुझे प्यास लग रही थी, लेकिन मैं खुले टिन का बाकी मशरूब पीने से गुरेज कर रहा था। मुझे बेहद एहतियात की ज़रूरत है। ये मशरूब आब हयात था। इसको मैं इंतहाई ज़रूरत के वक्त घूंट घूंट करके पीना चाहता था। रात का पिछला पहर आ गया। मशरिक की तरफ उफ़क़ की लकीर नीली और सब्ज़ होने लगी। रेत के जिस टीले को मैं एक ही टीला समझ रहा था, अब वो एक तवील सिलसिला दिखाई दे रहा था जो दूर मशरिकी उफ़क़ तक फैला चला गया था। मेरा दिल एक बार तो बैठने लगा, या अल्लाह कहीं मैं इस लको दक सहरा में मरने के लिए तो नहीं आ गया, क्योंकि बज़ाहिर ये सहरा कहीं ख़त्म होता दिखाई ही नहीं दे रहा है। इस मुसीबत में भी सहरा की खूबसूरती से नज़रें नहीं हटाई जा सकती थी। ऐसा लग रहा था कि रात के पिछले पहर के सितारे भरे आसमान पर से नीली रोशनी का नूर सा नीचे उतर रहा है। एक सहर तारी कर देने वाली अजीब सी महक फ़िज़ा में बस गई थी। खुदा जाने ये रेत की खुशबू थी या रेत के अंदर छुपे हुए नज़र न आने वाले फूलों की महक थी। ऐसी खुशबू मैंने पहले कभी नहीं सूंघी थी। इसमें रूह को तरोताज़ा कर देने वाली तवानाई थी। कभी कभी ऐसी आवाज़ आती जैसे कोई औरत सरगोशी कर रही हो। बाद में मालूम हुआ कि यह किसी नशीबी जगह पर रेत के अपने आप फिसल कर गिरने की आवाज़ थी। सहराई रात के सन्नाटे और खामोशी का सिर्फ वही शख्स तसव्वुर कर सकता है जिसने कभी रातों रात को सहरा में पैदल सफ़र किया हो। ये खामोशी दिल पर कुदरत की हैबत तारी कर देती है।
کسی وقت خاموشی جیسے اپنے آپ سرگوشیاں کرنے لگتی ہیں اور کسی وقت ایسی چپ سادھ لیتی ہیں کہ انسان کو اپنے سانس کی آواز بھی نہیں سنائی دیتی۔ محسوس ہوتا ہے کہ انسان خلا میں آ گیا ہے، جہاں کوئی آواز نہیں، کوئی وزن نہیں، کوئی فضا نہیں، کوئی روشنی نہیں، ہر طرف خلا ہی خلا ہے، عدم ہی عدم ہے۔ ازل سے لے کر ابد تک وقت کی گردش رک گئی ہے، تھم گئی ہے، ساقط ہو گئی ہے۔ جب پو پھٹی تو میں ریتلے ٹیلوں کے سلسلے کے قریب پہنچ چکا تھا۔ یہ ٹیلے مجھے صحرا کی جلتی بھنتی دھوپ سے بچا سکتے تھے، مجھے دن بھر پناہ دے سکتے تھے۔ سورج نکلنے تک میں اس سلسلے میں پہنچ گیا۔ یہ دیکھ کر میرا دل دھک سے رہ گیا کہ ان ٹیلوں کی ڈھلانیں اتنی ترچھی تھی کہ وہاں کسی سائے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ ان پر سورج ہر طرح سے پڑتا تھا۔ چنانچہ جب سورج نے اپنا دہکتا ہوا چہرہ مشرقی افق سے نکال کر صحرا پر ایک نگاہ ڈالی تو یہ بات ثابت ہو گئی کہ کسی ٹیلے کے پہلو میں کوئی ایسی جگہ نہیں تھی جہاں دھوپ نہ ہو۔ ان ٹیلوں کا رخ کچھ ایسا تھا کہ دھوپ ان پر چاروں طرف سے آتی تھی۔ سورج کے نکلتے ہی فضا نے تیزی سے گرم ہونا شروع کر دی۔ رات بھر کی شبنم سے بھیگی ریت کی ٹھنڈک حرارت میں بن کر خارج ہونے لگی۔ میں کسی محفوظ مقام کی تلاش میں ان ٹیلوں کے درمیان آ گیا۔ سب سے شدید خطرہ یہ تھا کہ کہیں میں ان ٹیلوں کی بھول بھلائیوں میں بھٹک نہ جاؤں۔ ان ٹیلوں میں اگر آدمی ایک بار بھٹک کر راستے کی درست سمت کھو بیٹھتا ہے تو پھر اس کی لاش وہیں ٹیلوں کے درمیان گرم ریت پر کہیں پڑی ہوتی ہے اور اسے گرد نوچ رہے ہوتے ہیں۔ چنانچہ میں چلتے وقت خاص طور پر سورج سے رہنمائی حاصل کر رہا تھا۔ ابھی سورج طلوع ہوئے زیادہ دیر نہیں ہوئی تھی کہ میری رائفل کی نالی گرم ہو گئی۔ مجھے فوراً کسی ایسی جگہ کی ضرورت تھی جہاں میں اس آگ سے بچ سکوں جو سورج کے جلوہ میں بڑھتی چلی آ رہی تھی۔ ٹیلے ایسے تھے جیسے کسی نے بلڈوزروں کی مدد سے بڑے اہتمام سے ریت کے بڑے بڑے ڈھیر لگا دیے۔ اس قسم کی ریت کے ایک دو پیکٹ ڈھیر سے نکل کر دوسری طرف آیا تو دیکھ کہ آگے صحرا میں گہرے گڑھے پڑے ہوئے تھے۔ یہ گڑھے ایسے تھے جیسے پہاڑوں میں وادیوں کی شکل میں ہوتے ہیں۔ خوش قسمتی سے ایک گڑھے میں مجھے چھوٹا سا شگاف دکھائی دیا۔ یہ گڑھا کسی بہت بڑے پیالے کی طرح تھا۔ میں اس میں اترا ہی تھا کہ نرم ریت میں پھسلتا ہی چلا گیا۔ تہہ میں جا کر میں نے اپنے آپ کو سنبھالا اور چھوٹے سے شگاف کی طرف بڑھا۔ شگاف زیادہ چوڑا نہیں تھا۔ میں نے رائفل کی بٹ کی مدد سے اسے مزید کشادہ کر دیا۔ اب اس میں اتنی جگہ بن گئی تھی کہ میں اندر نیم دراز ہو سکتا تھا۔ یہاں دھوپ نہیں پہنچتی تھی۔ میں نے اپنی رائفل اور جوتے اتار دیے، مشروب کے ڈبے نکال کر ایک طرف رکھ دیے۔ پاؤں جوتوں سے نکلے تو بے حد سکون محسوس ہوا۔ میری ایڑیوں پر زخم سے آ گئے تھے۔ جوتا ایڑیوں کے ساتھ رگڑ کھا رہا تھا۔ سب سے پہلے تو میں نے بچا ہوا مشروب پیا اور گوشت کے بچے ہوئے 6 پارچوں میں سے 2 پارچے کھا لیے۔ بھوک اور پیاس کسی حد تک بہل گئی۔ میں اس سے زیادہ مشروب اور پارچے استعمال بھی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ یہ میرا قلیل ترین راشن تھا اور سفر خدا جانے کس قدر طویل تھا۔ میں نے ٹانگیں شگاف سے باہر کر لی اور لیٹ گئے۔ رات بھر کی تھکن اتنی زیادہ تھی کہ لیٹتے ہی نیند آ گئی۔ دوپہر کو آنکھ کھلی، سورج سوا نیزے پر تھا، ہر طرف آگ برس رہی تھی۔ جس شگاف میں پڑا تھا اس میں ہلکی ہلکی خنکی تھی، مگر گرم لو کے تھپیڑے یہاں بھی پریشان کر رہے تھے۔ مشروب ٹن بھی گرم ہو گئے تھے۔ ایک ٹن کھول کر پیا، 2 پارچے کھائے اور اونگنے لگا۔ یوں جاگتے اونگتے صحرا کا شدید گرم دن گزر گیا۔ شام کو گوشت کا ایک پارچہ کھایا، ٹن پیا اور اللہ کا نام لے کر ایک بار پھر مشرق کی طرف اپنا سفر شروع کر دیا۔ یوں ہی دن کو آرام کرتے اور رات کو سفر کرتے مجھے صحرا میں 3 دن گزر گئے۔ میرے پاس کھانے کے لیے صرف گوشت کا آدھا پارچہ اور پینے کو مشروب کا ایک ٹن رہ گیا تھا۔ میں کب تک اسے سنبھال کر استعمال کرتا۔ چوتھے روز ایک گڑھا کھود کر صحرا کی تیز دھوپ سے بچ کر بیٹھا تھا کہ یہ پارچہ اور مشروب کا ٹن بھی ختم ہو گیا۔ مجھے پوری امید تھی کہ 2 دن کے بعد کوئی نہ کوئی بستی یا شہر ضرور دکھائی دے گی، لیکن ایسا نہیں ہوا تھا۔ مجھے یقین ہو گیا کہ میں صحرا میں راستہ بھول گیا ہوں اور ایک ہی جگہ چکر لگا رہا ہوں۔ اسی روز صحرا میں بڑی شدید آندھی آ گئی۔ میں نے قمیض اتار کر اپنے سر کے اوپر ڈال لی اور گڑھے میں اکڑوں بیٹھ گیا۔ آندھی کیا تھی؟ ایک بھیانک طوفان تھا۔ جب آندھی رکی تو میرے اوپر ریت ہی ریت پڑی تھی۔ بڑی مشکل سے اپنے آپ کو جھاڑ کر گڑھے سے باہر نکالا تو دیکھا کہ ریت کے پرانے ٹیلے غائب تھے اور ان کی جگہ نئے ٹیلے معرض وجود میں آ چکے تھے۔ میں ان ٹیلوں کو بالکل نہیں پہچانتا تھا۔ آندھی کے بعد فضا تھوڑی دیر کے لیے خنک ہوئی، اس کے بعد فوراً ہی آسمان سے وہی آگ برسنا شروع ہو گئی۔ چوتھی رات آئی تو میں سفر کرتے ہوئے ہچکچا رہا تھا کیونکہ میرے پاس کھانے پینے کو اب کچھ بھی نہیں تھا۔ یوں صحرا میں سفر کرنا انتہائی خطرناک بات تھی۔ صحرا میں ابھی تک مجھے کوئی چشمہ وغیرہ دکھائی نہیں دیا تھا۔ خدا جانے اسرائیلیوں کا یہ صحرا کس نوعیت کا تھا کہ سینکڑوں میل چلے جائیں آپ کو نہ کوئی نخلستان ملے گا اور نہ پانی کا چشمہ۔ پہلے تو رات کا اندھیرا چھا گیا، پھر ستارے پوری آب و تاب سے چمکنے لگے تو صحرا میں پھیکی پھیکی دھیمی سی روشنی نے اندھیرے کو دھندلا دیا۔ فضا میں خنک ہو گئی تھی۔
میں نے سوچا کہ یہاں بیٹھے رہنے سے بہتر ہے کہ میں سفر جاری رکھوں، کیونکہ سفر کرتے ہوئے ہو سکتا ہے صبح تک کسی صحرائی بستی میں پہنچ جاؤں۔ چنانچہ یہ سوچ کر میں اپنی جائے پناہ سے نکل کر ریت پر چلنے لگا۔ میرا رخ ایک بار پھر اسی ستارے کی طرف تھا جو ہر روز رات کو مشرقی سمت آسمان پر چمکتا تھا۔ خدا جانے یہ کون سا ستارہ تھا۔ سامنے کوئی ریت کا ٹیلا آ جاتا تو میں اس کے اوپر چڑھنے کے بجائے اس کے پول سے گھوم کر پھر ناک کی سیدھ میں آ جاتا۔ بھوک اور پیاس کی وجہ سے کچھ دور چلنے پر تھکن محسوس ہوتی تھی۔ ہونٹ خشک ہو رہے تھے، زبان خشک ہو کر لکڑی کی طرح سخت ہو گئی تھی۔ رائفل جو میرے کاندھے سے لٹک رہی تھی مجھے بہت بڑا بوجھ لگتی تھی، لیکن میں اسے اپنے ساتھ ہی لے جا رہا تھا۔ میرے بچاؤ کا یہ سب سے بڑا ہتھیار تھا۔ چلتے چلتے رات کے کسی لمحے میں صحرا میں ایک ایسی جگہ پہنچ گیا جہاں بائیں جانب ریت کے بڑے بڑے پہاڑ جیسے ٹیلوں کا سلسلہ جنوب کی طرف بڑھتا چلا گیا تھا۔ یہاں ایک طرف گہری گھاٹی نظر آئی۔ اندھیرے میں گھاٹی میں کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ ریت کے بڑے بڑے ڈھیر جگہ جگہ بکھرے ہوئے تھے۔ پیاس نے نڈال کر دیا تھا۔ میں تھک کر ایک جگہ ریت کے ڈھیر کے پاس خود بھی ڈھیر ہو گیا۔ میں ٹھنڈی ریت پر بالکل چت لیٹ گیا، پھر اٹھ کر ریت کو مٹھی میں لے کر نچوڑنے کی کوشش کی، مگر پانی کی ایک بوند بھی نہ ٹپکی۔ ٹھنڈی ریت کو آنکھوں، ہونٹوں اور گالوں پر لگائے۔ میرے سر اور داڑھی مونچھ کے بال کافی بڑھائے تھے۔ رائفل ریت پر میرے پاس ہی پڑی تھی۔ نکاہت سے میرا سر چکرانے لگا تھا۔ میں نے آنکھیں بند کر لیں اور خدا کے حضور دعا مانگنے لگا کہ وہ مجھے اس مصیبت سے نجات عطا فرمائے اور صحرا کی بھیانک موت سے بچائے۔ میری آنکھیں بند تھی کہ مجھے ایسی آواز سنائی دی جیسے کوئی جانور بھاگ رہا ہو۔ میں نے آنکھیں کھول کر رائفل اپنے ہاتھ میں لے لی اور صحرا کے اندھیرے میں چاروں طرف دیکھنے لگا۔ آواز قریب آ کر دور ہو گئی۔ چند لمحوں کے بعد پھر وہی آواز آئی۔ میں نے اٹھ کر بائیں طرف نگاہ اٹھائی تو دیکھا ایک خچر یا گدھا اندھیرے میں ریت کے چھوٹے چھوٹے ڈھیروں کے ارد گرد چکر لگا رہا تھا۔ میں گھسٹتا ہوا ان ڈھیروں کے پاس گیا کہ وہ ایک گدھا تھا۔ شاید اسے بھی میری موجودگی کا احساس ہو گیا تھا۔ وہ زور سے چیخا اور ایک طرف بھاگ کر اندھیرے میں غائب ہو گیا۔ سوچا کہ شاید یہ کوئی بھوت پریت تھا، لیکن بھوت پریت پر میرا اعتقاد نہیں تھا۔ یہ گدھا اس بات کی علامت تھی کہ یا تو قریب ہی کوئی آبادی ہے یا پھر یہاں سے کوئی قافلہ گزرا ہوگا جس سے بچھڑ کر یہ گدھا یہاں رہ گیا ہے۔ لیکن عام طور پر صحرا میں چلنے والے قافلوں میں گدھے نہیں ہوتے۔ یقیناً یہاں قریب ہی کوئی بستی ہے۔ میرے دل میں زندگی کی نئی امید روشن ہو گئی اور میں نے اس طرف چلنا شروع کر دیا جس طرف گدھا گیا تھا۔ میرا رخ مشرق سے ہٹ کر شمال مشرق کی طرف ہو گیا تھا۔ آگے ریت کی چڑھائی تھی۔ یہ ایک اونچا ٹیلا تھا۔ ٹیلے پر چڑھ کر میں نے دوسری طرف دیکھا تو میرے حلق سے خوشی کی ایک چیخ نکل گئی۔ دوسری جانب صحرا میں دور ایک جگہ روشنی ہو رہی تھی۔ یہ روشنی کسی چراغ یا لالٹین کی تھی۔ پیچھے پس منظر میں اونچے درختوں کے سیاہ دھبے نظر آ رہے تھے۔ میں نے اپنے آپ کو ٹیلے کی ڈھلان پر گرا دیا اور لڑکتا ہوا نیچے چلا گیا، پھر اٹھا اور روشنی کی سمت چلنے لگا۔ میں محتاط ہو گیا کہ یہاں اسرائیلی فوج کا کوئی کیمپ بھی ہو سکتا تھا۔ میں پھونک پھونک کر قدم اٹھا رہا تھا۔ کمزوری بے حد محسوس رہی تھی۔ بھوکے پیاسے رہ کر جنگلوں اور پہاڑوں کی خاک چھاننے کی کمانڈو ٹریننگ کام آ رہی تھی، جس کی وجہ سے حوصلہ بلند تھا اور میں اپنے آپ کو شدید بھوک پیاس میں بھی سنبھالے ہوئے تھے۔ یہ ایک مخصوص صحرائی خیمہ تھا جس کے باہر بانس کے ساتھ ایک لالٹین لٹک رہی تھی۔ میں پردہ اٹھا کر خیمے کے اندر داخل ہو گیا۔ پردہ گرنے کی وجہ سے خیمے کے اندر اندھیرا تھا۔ میں نے خیمے کے دروازے سے پردہ اوپر اٹھا دیا۔ لالٹین کی مدم روشنی اندر آئی تو میں نے دیکھا کہ وہی عورت جس کا منہ سیاہ پٹی سے بندھا تھا خیمے کے بیچ والے بانس کے ساتھ رسی سے بندھی سر جھکائے بیٹھی تھی۔ مجھے داخل ہوتے دیکھ کر وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے میری طرف تکنے لگی۔ میں نے اس کے منہ سے بندھی پٹی کھول دی۔ وہ عبرانی زبان میں گڑ گڑا کر بولی، بھائی میری عزت میرے خامد کی امانت۔ میں نے کوئی جواب نہ دیا۔ میرے کاندھے سے لٹکی ہوئی رائفل دیکھ کر کچھ زیادہ ہی گھبرائی ہوئی تھی۔ میں نے اس کے ہاتھوں کی رسی کھول دی۔ وہ اپنی کلائیوں کو سہلاتے ہوئے میری طرف عجیب سی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ میں نے اسے مٹکے میں سے پانی نکال کر پلایا۔ وہ ابھی تک گھبرائی ہوئی تھی۔ میں نے کہا، بہن مجھے اپنا بھائی سمجھو، تمہاری عزت میری عزت۔ اس عورت کی عمر 30-32 برس کے درمیان لگتی تھی۔ رنگ یہودی عورتوں کی طرح کھلتا ہوا صاف تھا۔ آنکھیں سیاہ اور بال بھی سیاہ اور لمبے تھے۔ چمکتی آنکھوں میں ایک معصوم اور پاکیزہ چمک تھی۔ اس نے میرا ہاتھ تھام لیا اور اسے اپنی آنکھوں سے لگا کر سسکیاں بھر کر رونے لگی۔ میں نے اسے حوصلہ دیا اور پوچھا کہ وہ کون ہے اور یہ لوگ اسے کیوں اغوا کر کے لائے؟ کیا یہ کسی دشمن قبیلے کے لوگ ہیں؟ اس عورت نے بھیگی ہوئی احسان مند نظروں سے مجھے دیکھا اور بتایا کہ وہ رخاش کی بیوی ہے۔ ہمارا انگوروں اور انجیروں کا باغ ہے یہاں سے 20 کلومیٹر دور۔ دارانہ بستی میں ہمارا گھر ہے۔ میرا خامند کاروبار کے سلسلے میں جیریکو گیا ہوا ہے۔ آج رات میں کھانا کھا کر اپنے بستر میں سو رہی تھی کہ 5 ڈاکو دیوار کود کر ہماری حویلی میں آ گئے۔ انہوں نے ہمارے نوکر اور کنیز کو ایک کوٹری میں بند کر دیا، ہمارا سامان لوٹا اور مجھے اغوا کر کے لے گئے۔ آدھے راستے میں آ کر 3 ڈاکو کسی دوسرے قصبے میں ڈاکہ ڈالنے چل دیے اور مجھے ان ڈاکوؤں کے ساتھ اس ویران جگہ کی طرف روانہ کر دی۔
तुम्हें अब मूसा की कसम मेरे भाई, मुझे यहाँ से निकाल कर मेरे घर पहुँचा दो। मैंने इससे तसल्ली दी और पूछा कि जेरिको यहाँ से कितनी दूर होगा। इस औरत ने अपना नाम खाजली बताया था। कहने लगी, हमारी बस्ती से जेरिको शहर को लोग ऊँटों पर बैठ कर जाते हैं। फिर मेरा हाथ अपने हाथों में ले लिया और बोली, मुझे यहाँ से ले चलो, डाकू आ गए तो मेरी इज्जत लुट जाएगी। मैंने राइफल पर हाथ रख दिया, मेरे पास ये राइफल मौजूद है, तुम फिक्र क्यों करती हो? लेकिन 15-20 किलोमीटर का सहराई रास्ता हम पैदल किस तरह चल सकते हैं? हमें सवारी की ज़रूरत है। खाजली परेशान हो गई, कहने लगी, क्या तुम्हारे पास कोई ऊँट नहीं है भाई? तुम यहाँ किस पर सवार होकर आए थे? तुम्हारा नाम क्या है? क्या तुम हमारी फ़ौज में हो? मैंने इससे कहा कि मेरा नाम अशकोल है। ये नाम मैंने याद रख लिया था और मैं फ़ौज में नहीं हूँ। अपने एक दोस्त के साथ शिकार करने सहरा में निकला था कि हम रास्ता भूलकर एक दूसरे से बिछड़ गए। यहाँ खैमे के बाहर जलती हुई लालटेन देखकर इधर आ गए। यूँ तुमसे मुलाकात हो गई। मैंने इन दोनों डाकुओं को तुम्हें यहाँ बंद करते देख लिया था। जब वो चले गए तो मैं इसी नीयत से अंदर आया कि तुम्हें इस बेरहम सफाक इंसानों से निजात दिलाऊं। खाजली ने खैमे से बाहर झांक कर देखा। मैं खैमे के अंदर कंबल पर बैठा था। वो मेरे पास आकर कंबल पर बैठ गई और बोली, भाई अशकोल, हमें यहाँ से सुबह होने से पहले निकल जाना चाहिए। दिन चढ़ते ही सारे डाकू यहाँ आ जाएंगे। इनके पास भी बंदूकें हैं, फिर हमारा यहाँ से फरार होना मुश्किल हो जाएगा। मैंने इसे कहा कि सवारी के बगैर सहरा में निकलना मौत को आवाज़ देकर बुलाने के मुतरादिफ है। वो बोली, हम बाहर जो गधा बैठा है इस पर सवार होकर चलते हैं। अभी ये बात इसके मुंह से ही निकली थी कि हमें किसी ऊँट के बिलबिलाने की आवाज़ सुनाई दी। खाजरी ने घबरा कर कहा, वो लोग आ गए हैं, अब क्या होगा? मैं तेज़ी से उठकर खैमे से बाहर आ गया। दूर एक ऊँट आहिस्ता आहिस्ता हमारी तरफ बढ़ रहा था। मैं खाजली को खींच कर अंदर ले गया और कहा, तुम इस जगह कंबल पर लेट जाओ, खबरदार उठना मत, क्योंकि अभी गोलियां चलेंगी। ये कहकर मैं बाहर निकल गया। दौड़कर सामने चंद कदमों के फासले पर रेत की ढेरी के पीछे पेट के बल लेट गया और राइफल का रुख आने वाले ऊँट की तरफ कर दिया। सितारों की धीमी रोशनी में ऊँट करीब आया तो मैंने देखा कि इस पर एक आदमी सवार है। खैमे के बाहर आकर ऊँट बैठ गया और वो आदमी ऊँट पर से नीचे उतरा है। अब मुझे इसके कंधे से लटकी बंदूक नजर आई। अचानक मुझे ख्याल आया कि मैंने खैमे से निकलकर सख्त हमाकत की है। अगर इस डाकू ने खैमे में लेटी हुई औरत खाजली को यरगमाल बना लिया तो ये इसे लेकर बड़ी आसानी से फरार हो जाएगा और मैं इस पर गोली न चला सकूँगा। लालटेन की रोशनी में मैंने इसे पहचान लिया। ये पहले भी अपने साथी के हमरा यहाँ आया था। शायद इसे खैमे में एक तन्हा जवान औरत की मौजूदगी का गुनाह आलूद एहसास वापस खींच लाया था। मुझे इस पर फ़ौरन हमला कर देना चाहिए था। अगर ये एक बार खैमे के अंदर चला गया तो फिर सारा खेल बिगड़ जाएगा। तो दोस्तों, अगली किस्त देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल के आइकन को भी दबा दें ताकि हर जो आने वाली वीडियो है वो आपको सबसे पहले मिलती रहे।